शादी को अभी कुछ ही दिन हुए थे। रात को जब मैं अपनी पत्नी के करीब जाने की कोशिश करता तो वो कहती कि मैं बीमार हूँ। 1 साल तक तो वो ऐसे ही करती रही। अब मैं उसकी इन हरकतों से परेशान हो चुका था। जब मेरी शादी हुई तो शादी की पहली रात जब मैं अपनी पत्नी के कमरे में जाने लगा तो मेरे दोस्तों ने मुझे रोक लिया और कहने लगे, देख, आज की रात अपनी पत्नी को काबू करके रखना, नहीं वो जिंदगी भर तुझे दबा कर रखेगी। तभी एक दोस्त ने कहा, इससे यह सब कहाँ होगा, ये तो जिंदगी भर उसका गुलाम बनकर रहेगा। सभी दोस्तों ने मेरा मजाक बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। बड़ी मुश्किल से अपने दोस्तों से पीछा छुड़ाते हुए मैं बेताबी से कमरे में दाखिल हुआ था, पर कमरे के अंदर के मंजर ने तो मुझे हैरान करके रख दिया। मेरी नई नवेली दुल्हन सुंदरी चादरी ताने सो रही थी। शादी का जोड़ा सोफे पर पड़ा था और साथ में सारे जेवरात भी ड्रेसिंग टेबल पर बिखरे थे। अब तो मेरे सारे जज्बात ठंडे पड़ गए। मैंने घड़ी की तरफ नज़र डाली तो रात के 12 बजे थे। अभी इतना ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था और शादी के माहौल में तो इतना वक्त हो ही जाता है। तो क्या नई नवेली दुल्हन कुछ देर तक अपने पति का इंतज़ार भी नहीं कर सकती थी, या सिर्फ मेरे साथ ऐसा हुआ था? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं तो सिर्फ पिछले 1 महीने से एक दिन गिन रहा था और हर रात बेकरारी से बिस्तर पर करवटें बदलता था। मुझे शादी की पहली रात का बेसब्री से इंतज़ार था कि आज की रात हम दोनों एक दूसरे के साथ प्यार भरी बातें करेंगे और अपनी तमाम ख्वाहिशों को पूरा करेंगे। लेकिन शायद मेरे और सुंदरी के जज्बात अलग अलग थे। शायद वो मेरी तरह बेकरार नहीं थी, इसलिए वो मेरे आने से पहले ही अपने कपड़े भी बदल ली थी। जिस रात का मुझे बेसब्री से इंतज़ार था वो रात तो आ गई थी, लेकिन बाकी सारे ख्वाब अधूरे रह गए थे। मैं अधमरे कदमों से सुंदरी के करीब आया और उसके चेहरे से चादर हटाई तो वो गुस्से से कहने लगी, क्या मुसीबत है, सोने क्यों नहीं देते? उसकी आंखें बंद थी और वो दोबारा नींद की आगोश में चली गई। उसका चेहरा भी किसी गुलाब की तरह खिला हुआ था। उसे देखते ही उसकी मासूमियत से मुझे प्यार आने लगा। अब मैं खुद को तसल्ली देते हुए सोचने लगा कि अब तो सुंदरी मेरी है और हर रात मुझे उसके साथ गुजारनी है। क्या हुआ जो आज की रात वो सो गई? फिर मैं कपड़े बदलकर बिस्तर पर सोने को आया। एक दफ़ा फिर मेरे जज्बात बेकाबू होने लगे और मैंने सोती हुई सुंदरी को अपनी बाहों में जकड़ने की कोशिश की, लेकिन मेरी इस हरकत से उसकी आंख खुल गई और वो ऐसे करण खाते हुए पीछे हटी कि जैसे मैं कोई डरावनी चीज़ हूँ। उसकी आंखों में खौफ की परछाई साफ दिखाई दे रही थी और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि वो इतनी डरी हुई क्यों है। मैंने प्यार से उससे कहा कि मेरी जान, क्यों परेशान हो रही हो? मैं तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं करूँगा, तुम सुकून से मेरे पास बैठ तो जाओ। मैंने तो तुम्हें मुंह दिखाई भी नहीं दी। फिर मैंने अंगूठी को सुंदरी के हाथों में पहनाना चाहा तो उसने मेरा हाथ झटक दिया। सुंदरी का रवैया मेरी समझ से बाहर था। वो मुझसे कहने लगी कि मुझे छूने की भी कोशिश मत करना। मुझे बहुत अजीब लगा और मैं हैरानी से उसकी तरफ देखने लगा। मैं उसका पति था, कोई गैर नहीं। मेरा उसके ऊपर पूरा हक था, लेकिन मैंने उससे कहा कि परेशान ना हूँ और सुकून से सो जाओ। मैं अच्छे तरीके से जानता था कि किसी भी लड़की के लिए एक नई ज़िंदगी में कदम रखना उतना आसान नहीं होता। शायद वह भी इन सब चीज़ों के लिए तैयार नहीं थी, इसलिए मेरे साथ वह इस तरह से पेश आ रही थी। थोड़ी देर में वह दोबारा चादर ओढ़कर सो गई थी और मैं भी करवट बदल कर लेट रहा था। मैं एक पढ़ा लिखा इंसान था और मैं ये जानता था कि पति पत्नी के रिश्ते को मोहब्बत, सब्र और कुर्बानी से ही परवान चढ़ाया जा सकता है। मगर मुझे यह एहसास नहीं था कि ये रिश्ता मुझसे इतनी बड़ी कुर्बानी मांगेगा। अगली सुबह जब वो सोकर उठी तो वो रात वाली नाराज़ सी सुंदरी कहीं गायब हो चुकी थी।
وہ بہت اچھی طریقے سے تیار ہوئی۔ اس سے پہلے کہ میں اس کے ساتھ کچھ کرتا وہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ باہر میرے ممی پاپا کا اس نے بڑے پیار سے پیر چھوا اور ان کے پاس بیٹھ گئی۔ اس کا یہ روپ دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی۔ اب مجھے یقین ہو گیا تھا کہ وہ جلدی ہی ہمارے گھر میں اپنی جگہ بنا لے گی۔ میں وہیں پر بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے کی کشش مجھے گھائل کر رہی تھی اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اسے پکڑ کر دوبارہ کمرے میں لے جاؤں۔ میں تو اسے ٹھیک سے دلہن بنے دیکھ بھی نہیں پایا تھا۔ دھیرے دھیرے دن بیت گیا اور اگلے دن ہمارے ریسیپشن کی پارٹی تھی۔ ریسیپشن کے وقت اسٹیج پر ہی میں نے سندری کے کانوں میں کہہ دیا کہ آج رات وہ میرے آنے سے پہلے اپنے کپڑے چینج نہ کرے۔ میں دل بھر کے تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ لیکن سندری نے میری باتوں کا کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ وہ اپنے بھائی سے بات کرنے میں اس قدر ویست تھی کہ اسے میری موجودگی کا احساس بھی نہیں تھا۔ ان دونوں کی آپس میں نہ جانے کیا باتیں چل رہی تھی، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اس رات جب میں کمرے میں داخل ہوا تو وہ میرے کہنے کے باوجود بھی اپنے کپڑے بدل کر بستر پر لیٹ گئی تھی۔ مجھے اس پر غصہ آ رہا تھا۔ میں اس کا پتی تھا، لیکن اس کے دل میں میری بات کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ آگے بڑھ کر اس کے اوپر سے چادر ہٹائی اور کندھے سے پکڑ کر اس کو ہلایا تو وہ آنکھیں کھول کر میری طرف دیکھنے لگی۔ میں نے نرم لہجے سے کہا، سندری میں نے تم سے کہا تھا کہ تم میرا انتظار کرنا۔ تو وہ کہنے لگی، اجے مجھے بہت تیز نیند آ رہی ہے، میں اور جاگ نہیں سکتی۔ اب میرا پارا چلنے لگا کہ میری کوئی بھی بات یہ ماننے کو راضی نہیں ہے۔ میں نے اس سے زبردستی اٹھانے کی کوشش کی تو اس نے مجھے جھڑک دیا اور بولی کہ مجھے چھونے کی کوشش نہ کرو ورنہ میں کچھ کر لوں گی۔ اب میں ڈر گیا اور اس سے دور ہو کر سو گیا۔ اب یہ سلسلہ کئی مہینے تک چلتا رہا۔ وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر مجھ سے دور ہی رہی۔ کئی مہینے کے بعد مجھے اس کے بارے میں یہ جانکاری ملی کہ اس نے مجھ سے مجبوری میں شادی کی تھی۔ اصل میں وہ کسی اور سے پیار کرتی تھی اور ابھی بھی وہ اس سے بات کیا کرتی تھی۔ جب مجھے اس کی جانکاری ہوئی تو میں نے اس سے جاننا چاہا تو وہ اس دن سچ بولنے لگی کہ ہاں میں کسی لڑکے سے پیار کرتی ہوں اور اپنا شریر کسی اور کو نہیں سونپ سکتی۔ یہ سن کر اجے غصے میں لال ہو گیا اور بولا کہ ٹھیک ہے، میں بھی آج دیکھتا ہوں کہ تمہیں مجھ سے کون بچاتا ہے۔ اور وہ سندری کی طرف مڑا اور اسے کس کرنے لگا۔ اب سندری نے اجے سے دور ہونے کی کوشش کی لیکن دور نہیں ہو سکی اور چلانے کی دھمکی دینے لگی۔ تو اجے بولا، تجھے جو کرنا ہے وہ کر، لیکن آج میں اپنا حق لے کر رہوں گا۔ اور اس کے بعد اجے نے اس رات سندری کو کل 3 بار زبردست طریقے سے رگڑا اور اگلے دن بولا کہ اب تمہیں اگر اس کے ساتھ رہنا ہے تو مجھ سے طلاق لے کر جا سکتی ہو۔ لیکن اب سندری سمجھ چکی تھی کہ اب اسے کوئی اور کبھی نہیں اپنائے گا، اس لیے چپ چاپ اجے کے ساتھ ہی رہنے لگی۔ دوستوں اس لیے بولتے ہیں کہ اپنی پتنی یا مہیلا متر کی رگڑائی کرتے رہنا چاہیے ورنہ آپ کو بھاری پڑ سکتا ہے۔